अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक-ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक-ठाक होंगे। और पिछले व्लॉग को सराहने का और उसे कमेंट देने का और इस व्लॉग को देखने का बहुत शुक्रिया। और ये आज का जो व्लॉग है बेसिकली वो 7 वेज़ टू कम टू स्वीडन के हवाले से ये एक और वे है, और कि किस तरीके से सक्सेसफुल और ईज़ीएस्ट वे है स्वीडन आने के लिए बिज़नेस के हवाले से, कारोबार के हवाले से। तो इस बात को बताने से पहले मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने पिछली व्लॉग ज़रूर देखी होगी, और अगर जिस किसी ने नहीं देखी तो इस व्लॉग को देखने के बाद आप उसे कंप्लीट तौर पर देखें। ये व्लॉग और पिछले व्लॉग से जुड़ा हुआ है, चूँकि मैंने पिछले व्लॉग में भी माइग्रेशन के हवाले से स्टूडेंट उस पेपर में बात की थी। आज के व्लॉग में जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो बेसिकली स्वीडन में इन्वेस्टमेंट करने के लिए सक्सेसफुल और ईजीएस्ट वे जो है वो बिज़नेस के हवाले से वीज़ा हासिल करने का है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप वो पिछले व्लॉग को भी देखेंगे और इस व्लॉग को कम्प्लीटली देखें ताकि आपको बात मुकम्मल तौर पे समझ में आए। तो दोस्तों, मैं ये आपको बताना चाहता हूँ आज के इस टॉपिक में कि आज ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे हम स्वीडन किस तरीके से आ सकते हैं बिज़नेस करने के लिए। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे हम स्वीडन कैसे आ सकते हैं। और स्वीडन वो वाहिद मुल्क है जो ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे भी आपको बिज़नेस वीज़ा इशू करता है। लेकिन उसके थोड़े से तरीक़ाकार हैं जो मैं आपसे आज डिस्कस करूँगा, इस बात में व्लॉग करूँगा। इसकी कई एग्जाम्पल मेरे दोस्तों के पास है जिन्होंने ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे पाकिस्तान से, इंडिया से और बांग्लादेश से वीज़ा लिया, और वीज़ा लेके वो 2 साल में उनको परमानेंट वीज़ा मिला और फिर वो आज पासपोर्ट होल्डर है। जी हाँ, अगर ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे आपको आना है तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप आ सकते हैं। डेफिनेटली आप सर्विसेज पेश करेंगे। सर्विसेज में जिसमें आपकी आईटी स्पेशलिस्ट हैं, मिसाल के तौर पर अगर आप कंप्लीट मुकम्मल तौर पर आईटी स्पेशलिस्ट हैं जिसमें आप नेटवर्किंग के ऊपर या मैं प्रोग्रामिंग के ऊपर आ सकते हैं, आप उसके ऊपर आप अपना बिजनेस प्लान बनाएंगे। या आप प्रमोशन और मार्केटिंग के एक्सपर्ट हो तो उस हवाले से भी आपके पास बड़ी अपॉर्चुनिटी है। या आप कंसल्टेंसी, जो कि बहुत ही ह्यूज किस्म की एक सर्विसेज है, कंसल्टेंसी सर्विस है जिसमें स्टूडेंट कंसल्टेंसी भी है और इमिग्रेशन कंसल्टेंसी भी है, जिसके आप अपने बिजनेस प्लान में ये बात आप माइग्रेशन एजेंसी को बावर कराएंगे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को स्वीडन की तरफ माइल करूँगा और स्वीडन लेकर आऊँगा, ताकि यहाँ की इकनॉमी पे भी बूस्ट मिलेगा और इसकी इकनॉमी जो ग्रोथ होगी बढ़ेगी। अगर आपके पास इन तमाम चीज़ों का तजुर्बा, जिसमें आईटी कंसल्टेंसी या स्टूडेंट कंसल्टेंसी या इमिग्रेंट कंसल्टेंसी या प्रमोशन या मार्केटिंग का तजुर्बा बिल्कुल भी नहीं, तो भी आप जो आप प्रोफाइल बनाएंगे, जो अपने प्रोफाइल में जो बिजनेस प्लान होगा, वो माइग्रेशन को आपने इस तरह से बावर कराना है कि आप वो काम कर सकते हो, आप इस काम के एक्सपर्ट हो। ठीक, ये तो हो गई बात ज़ीरो इन्वेस्टमेंट की, जिसमें आप किसी सर्विसेज शामिल होंगी और सर्विसेज के बेस के ऊपर ही, आपके बिजनेस प्लान के बेस पर ही आपको वीज़ा इश्यू होगा। याद रहे दोस्तों कि ये वीज़ा सिर्फ 2 साल के अंदर बिजनेस वीज़े में आप पे परमानेंट वीज़ा हासिल कर सकते हो। ये वाहिद वे है जिसमें आप क्विकली जो है परमानेंट हो जाते हो। यानी फर्स्ट आपको जो वीज़ा इश्यू होगा उसके बाद आपको जो वीज़ा मिलेगा वो परमानेंट वीज़ा होगा। तो डेफिनेटली बहुत ही ईजीएस्ट वे है, और 5 साल के अंदर आपको पासपोर्ट आपके हाथ में है। परमानेंट एक दफ़ा हो जाए तो पासपोर्ट लाजमी आपको मिल जाता है, ये स्वीडन का रूल है। उसके अलावा अगर आपके पास ये सर्विसेज नहीं है या कुछ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यानी छोटी मोटी ग्रोसरी की आपने शॉप ले ली, या आपने कोई फूड डिलीवरी का काम कर लिया, या गार्डनिंग का काम किया, उसका एक्सपीरियंस आपके पास है, तो उसके भी बिजनेस प्लान बनाकर आप यहाँ पर आ सकते हैं, छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। यानी छोटी इन्वेस्टमेंट से मुराद ये हुआ कि छोटी सी शॉप खोल लिया आपने। नो डाउट कि आपको पता है स्टॉकहोम एक महंगा तरीन शहर है इस नॉर्डिक कंट्रीज़ का, यानी कि यूरोप के अंदर दूसरा महंगा तरीन शहर जो है वो स्टॉकहोम है, पहले नॉर्वे ऑस्लो है। लेकिन अगर आप यहाँ पर मिसाल के तौर पे स्वीडन के अंदर स्टॉकहोम में काम करेंगे तो यहाँ इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी ज़्यादा होती है और एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा होते हैं। लेकिन अगर आप अपार्ट फ्रॉम द स्टॉकहोम कहीं दूर इलाके में खोलते हैं, छोटे शहरों में जाके खोलते हैं, तो आपको एक्सपेंडिचर भी आपका इतना ज़्यादा नहीं होता और पैसों की बचत भी होती है। तो लिहाजा छोटी इन्वेस्टमेंट जो है आप छोटे शहर में कर सकते हैं, बहुत ईजी के साथ ईजिली कर सकते हैं और आपको बेनिफिट भी ज़्यादा उसके होते हैं। उसके अलावा अगर आपके पास ह्यूज इन्वेस्टमेंट है जिसमें आप बहुत बड़ी कोई शॉप खोल लें, मिल्क शॉप खोल लें, ग्रॉसरी स्टोर खोल लें, या मिनी मार्ट खोल लें, या कोई बिजनेस से एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का बिजनेस कर लें, तो उस पर भी आप आराम से बिजनेस वीज़ा लेके यहाँ आ सकते हैं। तो दोस्तों, ये सारी जो बातें हैं
اس کی ڈیٹیل میں مزید اس کے لیے کوئی کنفرمیشن اگر آپ کو چاہیے ہو تو میں نے پچھلے ولاگ میں بھی جو آپ کا 7 وے ٹو کم ٹو سویڈن تھا اس میں نے آپ کو اپنا ٹیلی فون نمبر دیا تھا. یہاں پر بھی آپ کو ٹیلی فون نمبر دوں گا اس ویڈیو کے اینڈ میں تاکہ آپ کو یاد رہے اور کسی قسم کی ہیلپ چاہیے ہو تو آپ ضرور آ سکتے ہیں. لیکن تمام چیزوں کو کرنے کے لیے ہر چیز کو یعنی ویزے کو مکمل ویزا حاصل کرنے کے لیے کسی سپورٹنگ ڈاکومنٹس کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ سپورٹنگ ڈاکومنٹس کیا کیا ہیں وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. سب سے پہلے آپ کا ایکسپیرینس لیٹر جو بھی آپ کا ایکسپیرینس ہے. اگر ایکسپیرینس نہیں ہے تو اس سے ریلیٹڈ کوئی ڈاکومنٹس آپ بنائیں. ٹھیک ہے. نمبر 2 آپ کا جو پاسپورٹ ہو. نمبر 3 آپ کا بینک اسٹیٹمنٹ اسٹرانگ ہونا چاہیے. بینک اسٹیٹمنٹ اس لیے کہ اگر آپ زیرو انویسٹمنٹ پہ بھی آ رہے ہو لیکن اپنے اخراجات جو اپنا کھانا پینا رہنا ہے اس کے لیے تو پیسہ آپ کو شو کرنا پڑے گا. تو وہ ایٹ لیسٹ ایک بندے کے لیے جو ہے وہ 2 لاکھ کرون سویڈش کرون جو کہ پاکستانی 55-54 لاکھ روپے بنتے ہیں وہ ہوتا ہے. وہ آپ نے خرچ کرنا ہوگا. وہ آپ نے مطلب خرچ سے یہ ہے کہ آپ کو بینک اسٹیٹمنٹ شو کرنا ہوگا. اگر آپ کے پاس وہ انویسٹمنٹ نہیں ہے تو آپ نے کسی فرینڈ سے کسی کولیگ سے کسی فیملی سے کسی سے بھی لے کر اس وقت تک کے لیے ہولڈ کر کے رکھیں پیسہ جب تک کہ آپ کو ویزا نہیں مل جاتا. یہ تو تھی میجر چیزیں. بینک اسٹیٹمنٹ یاد رہے دوستوں. بینک اسٹیٹمنٹ, آپ کا ایکسپیرینس لیٹر, پاسپورٹ اور بزنس پلان. یہ 4 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں بزنس ویزے کے لیے. آپ کا بزنس پلان جتنا اسٹرانگ ہوگا جتنا پاورفل ہوگا اتنی جلدی ویزا آپ کو ملے گا کیونکہ مائگریشن ایجنسی یہ سمجھے گی کہ آپ یہاں پر کچھ اگر کرنا چاہتے ہو. ٹھیک ہے. تو دوستوں آج کا یہ ولاگ آپ کو کیسا لگا؟ امید کرتا ہوں کہ بہت صحیح لگا ہوگا, پسند آئے ہوگا. کیونکہ میری یہ جو پچھلا ولاگ اگر آپ نے نہیں دیکھا تو وہ ولاگ ضرور دیکھیں جو 7 وے ٹو کم ٹو سویڈن ہے, اور تاکہ یہ ولاگ اس سے ریلیٹڈ ہے اور آپ کو ساری بات اچھی طرح سمجھ میں آئے گی کہ میں نے اس پچھلے ولاگ میں کیا بات کی تھی اور اس ولاگ میں کیا بات کی ہے. تو ان تمام چیزوں کے لیے جو فارم جو ہے اپلیکیشن فارم ویزا اپلائی کرنے کے لیے وہ اس کے لیے کہ آپ اس کی سائٹ ہے www.migrationworkers.ac www.migrationworkers.ac. اس پہ جا کے آپ کلک کریں. کلک کرنے کے بعد آپ جائیں سیلف اپلائی فار دا ویزا پرمٹ ورک پرمٹ. اس میں آپ کلک کریں سیلف امپلائڈ کو اور آن لائن اپلیکیشن فارم کو کھولیں اور وہاں پہ جو ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں, یہ میجر 4 چیزیں 4 ڈاکومنٹ ریکوائرڈ ہیں, تو ان کو آپ وہاں پر اپلوڈ کریں اور اس کے بعد ویٹ کریں. تو ہوپ فلی آپ کا بزنس پلان جتنا پاورفل ہوگا اتنی جلدی آپ کو ویزا ایشو ہوگا. کیونکہ یہاں پر بھی ویسے آپ دیکھیں تو مطلب مین پاور کی کمی ہے اور بزنس کی بھی کمی ہے. لوگ آتے ہیں بزنس کرتے ہیں اور سیٹل ہوتے ہیں یہاں پر. تو ہر کوئی بندہ یہاں سیٹل ہو سکتا ہے, لیکن صرف یہ ہے کہ سکسیزفل بزنس پلان آپ کو اپلوڈ کرنے کی ضرورت ہے, بتانے کی ضرورت ہے مائگریشن ایجنسی کو کہ میں یہاں کے کرنا کیا چاہتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ ولاگ کے ساتھ آپ کو ولاگ پسند آئی ہوگی, اور اس ولاگ کے ساتھ ہم اگلے ولاگ میں دوبارہ ملیں گے اور کسی اور بیس کے اوپر کمپلیٹ مکمل طور پر ہم ڈسکس کریں گے اگلے ولاگ میں کہ اسٹوڈنٹ ہم کس طریقے سے کسی اور وے سے آ سکتے ہیں اس میں مکمل. اور اس میں آپ فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا چونکہ اس فیڈ بیک میرے لیے ہم سب کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اسی فیڈ بیک کی وجہ سے ہم مزید کام کرتے ہیں ولاگ بنانے کے لیے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ولاگ پسند آئے. بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیے اور دوستوں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. اور سویڈن آنے کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی کوشچن ہو تو مجھ سے ڈائریکٹلی رابطہ کر سکتے ہیں. میرا ٹیلی فون نمبر ہے 004676449493. میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں 004676449493. یہ میرا ٹیلی فون نمبر ہے جو 24 گھنٹے کھلا ہوتا ہے, اور یہی میرا نمبر واٹس ایپ پر بھی ہے. آپ ڈائریکٹلی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. کسی قسم کی بھی کوئی ہیلپ چاہیے یا کوئی اسسٹنٹ چاہیے تو پلیز ڈائریکٹلی کال کریں آپ. اور اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ولاگ پسند آئے گی, شیئر کیے دوستوں کو, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں. اور اب اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.